बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज 5 अगस्त है और 5 अगस्त का दिन कई हवालों से अहम है, लेकिन मैं आपको आगाज में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से खबर देना चाहता हूँ, बाकी बातें बाद में करते हैं। इससे पहले हमने देखा कि 9 मई के वाक़यात को लेकर जिसमें इमरान खान का रिमांड दिया गया था, हमने देखा कि किस तरीके से लाहौर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने उस रिमांड को कलअदम करार दिया और फिर उन्होंने अपने उस तहरीरी फैसले के अंदर लिखा कि एविडेंस के ऊपर ना कोई ऑडियो रिकॉर्ड एविडेंस है, ना वीडियो एविडेंस है, सिर्फ और सिर्फ जो मुद्दई है उन्हीं के बयानात हैं, यानी पुलिस के अपने बयानात हैं। उसके बाद हमने सुप्रीम कोर्ट से भी देखा कि सुप्रीम कोर्ट ने भी 9 मई से जुड़े हुए लोगों से मुतल्लिक जो है कुछ लोगों को जमानतें दी, और उसमें भी जब वो ये बताया गया जी कांस्टेबल ने ये सुना कि इमरान खान कोई साजिश कर रहे हैं, तो उस वक्त मंदोखेल साहब और बाकी जजेस ने कहा कुछ खुदा का खौफ करें, हम एक कांस्टेबल के बयान की बुनियाद के ऊपर मुल्क के साबिक वजीर आजम को गद्दार ठहरा दें। अच्छा, अब ये तो हो गया उन तक। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो 6 जजेस ने खत लिखा, जाहिर है वो एक अपनी कहानी थी, लेकिन जस्टिस आमिर फारूक साहब जो है उनसे मुतल्लिक तहरीक इंसाफ चूंकि रेफरेंस भी दायर कर चुकी है, अदम एतमाद भी कर चुकी है और कह भी चुकी है कि वो मेहरबानी करें हमारे केसेस ना सुने और बड़े जजेस हैं उनको उसमें बिठा दे। लेकिन आज अचानक से ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट को क्या हो गया, ये भी एक बहुत बड़ी खबर है। आज मुख्तलिफ केसेस की जमानत थी जिसमें बुशा बीबी के खिलाफ 9 मई से मुख्तलिफ मुकदमात हैं, यानी अंदाजा करें कि रावलपिंडी की पुलिस ने बुशा बीबी को 9 मई के मुकदमात में नामजद किया, हालांकि बुशा बीबी का 9 मई के वाकयात से क्या लेना देना। उनके बदतरीन मुखालिफ भी कहेंगे कि बुशा बीबी ने ना कभी किसी जलसे में, ना किसी रैली में, ना किसी पॉलिटिकल एक्टिविटी में कभी कोई शिरकत नहीं की, लेकिन चूंकि इमरान खान को सबक सिखाया जाना मकसूद है और वो सबक सिखाने के लिए वो किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है। अब इसमें खबर जब ये आई कि आपने उनको 9 मुकदमात के अंदर नामजद कर दिया है, तो आज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक ने जो कुछ कहा है, मेरा ख्याल ये है कि ये इनको इनके होश उड़ाने के लिए काफी है। उन्होंने कहा कि देखिए 9 मई के वाक़े को 1.25 साल हो गया है, ये नहीं हो सकता कि एक शख्स की जमानत या बर्रियत होने तक इंतजार किया जाए और जब जमानत हो जाए तो दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया जाए। ऐसा करना गलत है। लाहौर हाई कोर्ट का इस हवाले से हाल ही में फैसला आया है कि एक मुकदमे में गिरफ्तार शख्स को दीगर तमाम मुकदमात में भी गिरफ्तार तस्वुर किया जाएगा। यानी अदालत ये कह रही है कि भाई ये नहीं हो सकता कि एक मुकदमे में गिरफ्तार हुआ, उसकी जमानत हुई, आपने इंतजार किया इसकी जमानत हो और अगले दिन आपने किसी और मुकदमे के अंदर उसको गिरफ्तार कर लिया। जब वो गिरफ्तार है तो वो तमाम मुकदमात में गिरफ्तार तस्वुर किया जाएगा, ना कि किसी एक मुकदमे के अंदर गिरफ्तार वो होगा। अच्छा, अब उसके बाद अगली बात क्या है? अगली बात यह है कि एक तो बुशा बीबी के मुकदमात की जो तफसीलात की फराहमी है वो, और उसके साथ ही बुशा बीबी की गिरफ्तारी से रोककर मुतल्लिका जो अदालत में दरखास्त थी बुशा बीबी की, उसके ऊपर जो DIG ऑपरेशन रावलपिंडी है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 7 अगस्त को उनको बुला लिया है, उनको जाती हैसियत में तलब किया गया है। अब देखना यह है कि ये जो ऑब्जर्वेशन है और ये जो अदालत कह रही है, ये एक बहुत बड़ी बात है। ये बहुत बड़ी बात इसलिए है कि ये प्रैक्टिस थोड़े अरसे से हम देख रहे हैं कि लोगों को वो रुस्वा करने के लिए या लोगों को खराब करने के लिए इस किस्म की एक्टिविटीज की जा रही है। अगर इसके ऊपर फुल स्टॉप लग गया तो मेरा ख्याल है कि काफी हद तक मसला हल हो जाएगा। एक इसी किस्म की और खबर लाहौर हाई कोर्ट से भी थी। अजहर मिशवानी के भाई एक तवील अरसे से गायब है, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट कुछ नहीं कर पा रही। उसी तरीके से जैसे शहबाज गिल साहब के भाई के मुतालिक था, लाहौर हाई कोर्ट कुछ नहीं कर पाई, और फिर जब जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने उसके ऊपर एक्शन लिया और कहा कि ये वजीर आजम के नोटिस में मामला जाना चाहिए, तो फिर वो शबीर जो हैं वो वापस अपने घर पहुंच गए। अब अजहर मिशवानी के जो भाई हैं उनकी बाजियाबी की दरखास्त के ऊपर आज अदालत ने समाअत इस बुनियाद के ऊपर वापसी के ऊपर निपटा दी कि उन्होंने चूंकि ये दरखास्त वापस ले ली है और उनके जो वकील थे उनका जी हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। अब एक तो लाहौर हाई कोर्ट को सोचना चाहिए कि आपके होते हुए उनको क्यों वहां जाना पड़ रहा है, कि वो आपकी अदालत को छोड़ के इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर रहे हैं। और इसमें एक सबक भी है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस तगड़े हुए, खड़े हुए, और आज हर कोई उनके ऊपर एतमाद कर रहा है और उनको ये लग रहा है
کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں وہ انصاف کر سکتے ہیں، یہ لاہور ہائی کورٹ کے ججز کیوں نہیں کر سکتے، یا ان کے حوالے سے یہ تاثر کیوں نہیں ہے، یہ ایک بڑی ہی امپورٹنٹ بات ہے۔ اگلی بات، آج پاکستان تحریک انصاف ثوابی کے اندر عمران خان کی گرفتاری کا 1 سال مکمل ہونے کے اوپر جلسہ کر رہی ہے۔ پچھلے سال 5 اگست کو یہ جو ٹائم ہے 12 بجے کا، تقریباً اس وقت ہم انتظار کر رہے تھے، اور چونکہ اس وقت جو سیشن جج ہمایوں دلاور تھے ان کے پاس یہ کیس چل رہا تھا اور توشہ خانہ والا، تو ہم لوگ توقع یہی کر رہے تھے کہ آج فیصلہ نہیں آئے گا جس طریقے سے وہ ٹرائل عمران خان کا کیا گیا تھا۔ لیکن پھر تقریباً دن 1 بجے یا 1 بجے سے کوئی 5-10 منٹ پہلے اس کیس کا فیصلہ سنایا گیا، اور اندازہ کریں کہ جج کے فیصلے سے پہلے لاہور پولیس کو پتا تھا جج کا فیصلہ کیا آئے گا۔ ایون میں آپ کو، چونکہ میری خود ذمہ داری ڈیوٹی لگی ہوئی تھی، میڈیا کی گاڑیاں نہیں پہنچ پائی تھی۔ زمان پاک سے جیو نیوز کے آفس سے گاڑی جاتے ہوئے 5 منٹ نہیں لگتے، زمان پاک سے دنیا نیوز کے آفس سے گاڑی جاتے ہوئے زیادہ سے 7-8 منٹ ہے، اسی طرح کیپٹل ٹی وی، یہ سارے قریب ترین چینلز ہیں زمان پاک کے لاہور میں جو ان کی آفیسز ہیں، لیکن ان کی گاڑیاں بھی نہیں پہنچ پائی تھی، اور ان کے پہنچنے سے پہلے لاہور پولیس نے راستوں کو بلاک کر کے عمران خان کو وہاں سے نکال لیا تھا۔ اور پھر جیسے عمران خان کے گھر میں وہ داخل ہوئے تھے، میں آپ کو وہ منظر دکھانا چاہتا ہوں کہ عمران خان کے گھر میں دیوار پھلانگ کے آج کے دن گرفتار کیا گیا تھا، حالانکہ عمران خان نے کہا تھا کہ دروازے سے بھی آ جائے، اور پھر عمران خان سوئے ہوئے تھے اور ان کو جگایا گیا، حالانکہ انہوں نے کہا مجھے سر شاور لے لیں دے، مجھے فریش ہونے دیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کیا کیا کہ عمران خان کے گھر کے اندر جو شیشہ بلٹ پروف لگا ہوا تھا، چونکہ عمران خان کو خطرہ تھا اور اس خطرے سے بچنے کے لیے انہوں نے وہ سارا کچھ کیا ہوا تھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اس بلٹ پروف شیشے کو توڑا۔ پھر عمران خان کی گاڑی میں ایک تصویر آئی، پھر ایئرپورٹ کے اوپر تصویر آئی، وہ ہم نے دیکھی۔ لیکن آج اس ثوابی جلسے میں جہاں پہ ان کی حکومت بھی ہے، آج 1 سال کے اندر بہت کچھ تبدیل ہو گیا۔ ان کا خیال تھا کہ عمران خان جیل نہیں کاٹیں گے، عمران خان جیل بھی کاٹ لی۔ عمران خان نے اپنے سیاسی مخالفین کو ناک آؤٹ بھی کر دیا، تمام امتحان میں وہ سرخروٹ ٹھہرے، اور آج ثوابی کے اندر جلسہ ہے۔ اور میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ ثوابی جلسے کے حوالے سے جو اعتراض اس وقت آ رہا تھا، اور وہ اعتراض بڑا جائز تھا کہ آپ نے ان لوگوں کی تصویریں کیوں نہیں لگائیں جن کی تصویروں کی بنیاد کے اوپر آپ کو یہ حکومتیں ملی ہیں، آپ اسمبلیوں کے اندر پہنچے ہیں۔ تو بالآخر پاکستان تحریک انصاف کو ثوابی جلسے کا پہلا نتیجہ آیا اور کامیابی ملی ہے۔ یہ خاکسار نے بھی اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا تھا کہ ڈاکٹر یاسمین راشد کی تصویر کیوں نہیں ہے۔ اب ڈاکٹر یاسمین راشد کی تصویر ہے، شاہ محمود قریشی کی تصویر ہے، اعجاز چودھری صاحب کی تصویر ہے، عالیہ حمزہ کی تصویر ہے، اس کے علاوہ عمر سرفراز چیمہ کی ہے، اور محمود الرشید صاحب کی تصویر ہے، ایون بشرا بی بی کی تصویر ہے، کیونکہ بشرا بی بی بھی تو اس وقت قید کے اندر ہے، وہ بھی تو جیل کاٹ رہی ہیں، عمران خان کی تصویر ہے، اور علی امین گنڈا پور کی تصویر ہے، محمود خان اچکزئی کی تصویر ہے، اور باقی جو ان کی قیادت ہے۔ لیکن کہنے کا مطلب ہے یہ تصویریں لگی ہیں، لیکن ہاں ایک تصویر ابھی بھی مسنگ میں ہے۔ اس تصویر کے حوالے سے سوالات تو ہوں گے، اور وہ تصویر ہے مراد سعید کی، کہ مراد سعید کی تصویر آپ نے کیوں نہیں لگائی۔ چلیں، ہو سکتا ہے کہ اس تصویر کے حوالے سے کوئی مجبوری ہو یا کوئی آرڈر ہو، لیکن بہرحال یہ میٹر جو ہے وہ ایک ہوا، اور اس کو ہم نے بھی کل پوائنٹ آؤٹ کیا، اس کے اوپر ان کو ہوا۔ اب ثوابی جلسہ جو ہے وہ ایک حکومت ان کی کہہ رہی ہے کہ یہ بنیادی طور پہ ریفرینڈم ہے شہباز شریف کی حکومت کے خلاف، اور ہم جو حکومت کے خلاف گھیرا ہے وہ مزید تنگ کریں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب انہوں نے اسلام آباد میں جلسہ کرنا، لیکن آج جس جلسے کا ٹائم ہی تقریباً کم و بیش وہی ہوگا۔ لاہور سے بھی قافلے چلے گئے ہیں، اور لاہور سے میں نے دیکھا کہ جو اپوزیشن لیڈر ہیں، ملک احمد خان بھچر کی قیادت میں ٹھوکر نیاز بیگ سے قافلہ روانہ ہوا، شیخ امتیاز اس میں شامل تھے، دیگر جو ایم پیز ہیں وہ اس میں شریک تھے۔ لیکن آج 3 بجے ایک اور بھی پریس کانفرنس ہے، اور وہ پنڈی سے پریس کانفرنس ہے۔ گو کہ کچھ دن پہلے پریس کانفرنس ہوئی تھی اور کہا گیا تھا کہ وہ تواتر کے ساتھ پریس کانفرنس کیا کریں گے، تو آج ڈی جی آئی ایس پی آر کی 3 بجے پریس کانفرنس ہے، اور اب بتایا گیا کہ آئی ایس پی آر کی ری اسٹرکچرنگ ہوئی ہے، اس کے بعد یہ پہلی پریس کانفرنس ہوگی۔ اب تو بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔